Bismillahirrahmanirrahim. Let's start. He was generous. अब ये अल-हकम की बात हो रही है. जो प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था कि he was successor of Abdurrahman III. And now we are reading about अल-हकम जो कि स्कॉलर था और लवर ऑफ लर्निंग था. He was generous to scholars. स्कॉलर के साथ बड़ा फियास था, सखी था, काइंड, चैरिटेबल. जेनरस के साथ प्रपोजिशन हमने क्या यूज किया? टू का इस्तेमाल किया. And established 20 free schools in the capital, और दारुल खिलाफा में 27 फ्री स्कूल्स कायम किए. 27 फ्री स्कूल्स अंडर हिम. ये दूसरा कारनामा है. पहले में हमने अगर इस पे नोट लिखेंगे एज अ लर्नर या लवर ऑफ बुक्स, पहले हमने कहा कि वो क्या था, ही वॉज पैटर्न ऑफ लर्निंग, और उसके बाद उसने क्या क्या कोशिशें की प्रमोशन ऑफ लर्निंग के लिए. उसमें एक है 27 फ्री स्कूल्स कायम किए. अंडर हिम यूनिवर्सिटी ऑफ कॉर्डोवा फाउंडेड इन प्रिंसिपल मस्जिद बर अब्दुर्रहमान III, जो मस्जिद अब्दुर्रहमान III ने बनाई थी. रोज टू, वो बढ़ गई. रोज टू का मतलब होता है वो इंक्रीज कर जाना, बढ़ जाना. वो क्या होगा, तरक्की कर गई, उस लेवल पे पहुंच गई. रोज टू अ प्लेस ऑफ प्री एमिनेंस, शोहरत की बुलंदियों पर. एमिनेंस शोहरत, प्री एमिनेंस का मतलब फेम, पॉपुलैरिटी. अमंग द एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया के क्या थे, जो तालीमी इदारे थे. यानी 3 बड़े इदारे थे उस वक्त, जो 3 बड़े सेंटर्स थे, उनमें एक सेंटर कॉर्डोवा था. इससे अदर जो सेंटर्स थे एट दैट टाइम, मुस्लिम्स वर एट द पीक ऑफ देयर नॉलेज and as well as research, or amongst which Cordova was one place. Another famous place was Baghdad. वो भी उस वक्त लड़ने का सेंटर था. यानी progress is always associated with what? Knowledge. It preceded both Al-Azhar of Cairo. Preceded का मतलब होता है पहले आना, proceed का मतलब होता है बाद में आना. ये पहले इसने पहले आई, यानी उससे भी पहले थी. अल अजहर जो काहिरा में अल अजहर यूनिवर्सिटी है, उससे भी पहले ये कायम हुई. निज़ामिया बगदाद, ये तकरीबन 13वीं सदी और 12वीं सदी में कायम हुई. निज़ामिया बगदाद में ये रिसर्च इंस्टीट्यूट था. ये मुसलमानों के आखिरी दौर की निशानियां हैं जो निज़ामिया है. निज़ामिया इंस्टीट्यूट जो है ये निज़ामुल मुल्क तूसी ने कायम किया था. इसमें रिसर्च सेंटर था, मुख्तलिफ साइंटिस्ट थे जिन्होंने क्या किया था उस वक्त, जो है वो रिसर्च करते थे. तो ये भी एक बहुत बड़ी लेबोरेटरी थी उस वक्त की, रिसर्च सेंटर था. एंड अट्रैक्टेड स्टूडेंट्स, क्रिश्चियन एंड मुस्लिम्स, सारे लोग आते थे, नॉट ओनली फ्रॉम स्पेन बट फ्रॉम अदर पार्ट्स ऑफ यूरोप. ना सिर्फ स्पेन से बल्कि दूसरे यूरोप के ममालिक से, अफ्रीका, एशिया वगैरह से. अल-हकम एनलार्ज द मस्जिद, मस्जिद को बढ़ाया उसने. एनलार्ज का मतलब बढ़ाना. विच हाउस द यूनिवर्सिटी, जिसमें यूनिवर्सिटी मौजूद थी. हाउस भी डॉन पैसिव वर्ब है, इसका मतलब पहले ही मुश्तमिल होना है, होने का मीनिंग दे रहा है. तो इसलिए इसके बाद हमने क्या, इसके साथ हम पैसिव इस्तेमाल नहीं करेंगे. ये नहीं कहेंगे कि दिस बिल्डिंग वाज हाउस्ड, ये नहीं कहेंगे दिस बिल्डिंग हाउस्ड होता है. द यूनिवर्सिटी कंडक्टेड वाटर टू इट, उसमें पानी लेके गए. लेड पाइप्स एंड डेकोरेटेड विद मोज़ेक्स, वो डिजाइन उस पे बनाए गए. ब्रॉड फ्रॉम बिजेंटाइन आर्टिस्ट, वहां बिजेंटाइन के वो फनकारों से. ब्रॉड बाय आना, पैसिवाइज से, तो इसलिए क्या होगा, बाय का इस्तेमाल करेंगे. इनवाइटेड प्रोफेसर्स फ्रॉम द ईस्ट, अगला कारनामा हो गया कि वो प्रोफेसर्स को बुलाया ईस्ट से. ईस्ट चूंकि उस वक्त नॉलेज और कल्चर के एतबार से वो ज्यादा डेवलप्ड था वेस्ट की निस्बत, तो उसने प्रोफेसर बुलाए टू द यूनिवर्सिटी एंड सेट असाइड, और बचा के रखा, एंडोमेंट फॉर देयर सैलरीज, एक मखसूस फंड जो उनकी तनख्वाहों के लिए होता था. लेट्स सी बच्चों, कम ऑन, करेक्ट द सेंटेंसेस गिवन. generous to the to the poor. poor. जेनरस टू द हो गया, शाबाश. रोज Rose to रोज टू, उसके बाद
دا ورڈ ہو گیا, ورڈ کے ساتھ ہم نے کیا لگانا ہے, دا ورڈ, دا یونیورس, اس کے ساتھ کیا یوز کریں گے, دا کا استعمال کریں گے. جی پیسو وائس ہے, پیسو وائس ہے تو کیا ہوگا, براٹ بائی ہو گیا. پیسو وائس جب سینٹینس ہوگا تو پھر ہم کیا یوز کریں گے پیسو وائس میں, پیسو وائس میں کیا یوز کرتے ہیں, بائی کا استعمال کرتے ہیں. اس کے بعد دا پورا رہے گا کہ لین, جی دے سیٹ آف نہیں ہوگا, سیٹ آف کا مطلب سفر پہ روانہ ہونا تھا. سیٹ اسائڈ ہوتا ہے, کیا ہوگا, سیٹ اسائڈ یعنی کہ بچا کے رکھنا. تو اس سیٹ اسائڈ ہوگا, پور کے ساتھ دا پور بھی ہو سکتا ہے اور کیا ہوگا, پور پیپل بھی ہو سکتا ہے, دونوں استعمال ہو سکتے ہیں. جی بھائی نیکسٹ ہے in addition to it, in addition to it the university capital housed a library of first magnitude. وہاں پہ ایک اپنی کیا ہوگا ولیوم کا میگنیچیوڈ تھا, وہ ایک لائبریری تھی اس میں. الحکم was a lover of books, کتابوں کا شوقین تھا. اس ایجنٹ رینسیکٹ, اس کے ایجنٹ جو ہے نا وہ اس کو تلاش کرتے تھے. رینسیکٹ کا مطلب کیا ہوگا, سرچ کرنا, فائنڈ آؤٹ کرنا. the books of Alexandria, Damascus and Baghdad, وہاں پہ یہ مختلف یہ بڑے سینٹرز ہوتے ہیں اس وقت بکس کے, یا جہاں پہ بڑے لوگ رائٹر موجود تھے جو مینوسکرپٹ لکھتے تھے. اس وقت چونکہ ہاتھ سے لکھی جاتی تھی کتابیں, تو اس وقت ہاتھ سے کئی سال لگ جاتے تھے کتاب کو لکھتے ہوئے. with a view to buying or copying manuscript, کس خیال کے ساتھ, with a view to, اس نظریے کے ساتھ کہ یا تو خرید لینا ہے یا پھر کاپی کروا لیتے تھے. اب یہاں پہ with a view to کے ساتھ فورتھ فارم, ویسے تو ہم to کے ساتھ فرسٹ فارم لگاتے ہیں, فورتھ فارم کیوں لگائی, with a view to یہ اکٹھا ایکسپریشن ہے. اب to کا تعلق by کے ساتھ نہیں ہے بلکہ with a view کے ساتھ ہے. ایسی صورت میں ہم کیا یوز کرتے ہیں, وہاں پہ فورتھ فارم استعمال کریں گے. اور جب ہم کوآرڈینیشن کرتے ہیں تو اگلا ورب بھی کیا ہوگا, وہ فورتھ فارم ہوگا, مینuscript. اس کے بعد the books thus gathered are said to have numbered, ان کی تعداد جو تھی 4 لاکھ کے قریب تھی. کچھ کتابوں میں 40,000 ہے, یہ 4 لاکھ تھی. اور their title, ان کے جو ٹائٹل تھے, نیم تھے, فلنگ اے کیٹلاگ, ایک کتاب تھی. کیٹلاگ وہ کتاب ہوتی ہے جس پہ اس کی وہ انٹروڈکشن ہوتا ہے یا نام لکھے ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ کسی کپڑے کی دکان پہ جائیں تو آپ کو کپڑے کی ایک کیٹلاگ ملتی ہے جس میں اس کے مختلف ڈیزائن, اس کے ماڈل نمبر, اس کا وہ سارا کچھ دیا ہوتا ہے, تو اس کو ہم کیٹلاگ کہتے ہیں. 44 والیوم, صرف 44 کتابیں صرف ان کے ٹائٹل کی تھی, اتنی زیادہ کتابیں تھیں. In each one of which 20 sheets were devoted to, 20 صفحات اس نے رکھے ہوئے تھے. ڈیووٹڈ ٹو مخصوص ہوتے ہیں, اسپیسیفائڈ ہوتے ہیں. ڈیووٹڈ کے ساتھ بھی ٹو جو ہے وہ اسپیسیفک ہے, اس کے بعد یا نون لگائیں گے یا فورتھ فارم یا جرنڈ استعمال کریں گے. پوئٹک ورکس alone, صرف جو ہے وہ پوئٹری کے لیے ہوتا تھا. الحکم probably the best scholar among the Muslim caliph, مسلمان خلفاء میں بہترین عالم تھا. personally used several of these works, وہ بہت سارے کیا ہوگا ان میں سے ورکس کو استعمال کرتا تھا. سیورل کا مطلب میں نہیں, سیورل کے ساتھ بھی ناؤن کیا ہوگا, پلورل ہوگا. اور سیورل آف جو ہے نا آؤٹ آف کیا ہوگا, آؤٹ آف پلورل ہوگا. اور اس کے ساتھ جو ورب لگے گا وہ بھی پلورل ہوگا. His notes on certain manuscripts rendered them highly prized by later collectors. وہ جو کچھ مینuscript تھے انہوں نے کیا ہوگا سرو کیا, highly prized by, بہت زیادہ کیا ہوگا اس کی تعریف کی گئی, پریز کی گئی, praised by later collector جو بعد میں اس کو جمع کرنے والے تھے. Let's see جی, come on, next والے کیا مسٹیک ہوگی سنڈیز میں. the building housed was نہیں آئے گا. housed ہوگا, was نہیں آئے گا کیونکہ already پیسے وائس ہے. جی بچوں. having accustomed کے ساتھ to کیا ہے, fixed ہے, تو اس کے ساتھ ہم نے کیا یوز کیا, اب to کا تعلق accustomed کے ساتھ ہے اور custom کے ساتھ to کا verb preposition specific ہوتا ہے. ایسی صورت میں ہم کیا لگائیں گے, having کا استعمال کریں گے. جی
becoming, क्या होगा गेटिंग। अब ये इस तरह से भी हो सकता है, यानी यहाँ पे कोऑर्डिनेशन आ जाए किसी भी कोऑर्डिनेट कंजंक्शन की, और उस सूरत में चूंकि विद अ व्यू टू दोनों के साथ कोऑर्डिनेट कर रहा है, विद अ व्यू गेटिंग के साथ भी कर रहा है, और विद अ व्यू किसके साथ कर रहा है, वो बिकमिंग के साथ भी कर रहा है, तो ये भी गेटिंग होगा और ये भी बिकमिंग होगा, क्योंकि दोनों आपस में ज्वाइन है किसके साथ, एंड के साथ। तो इस तरह से जब कोऑर्डिनेशन आ जाए तो तब भी हमने सिमिलर स्ट्रक्चर इस्तेमाल करेंगे। जी बच्चों, नेक्स्ट वाला क्या है, rendering, रेंडरिंग हो जाएगा। यहाँ पे भी टू किसके साथ है, डिवोटेड के साथ है, और इसके साथ हमने लगाएंगे जी। नेक्स्ट वाला crisis में es आएगा, ईएस आएगा, क्यों, ये क्राइसिस जो है वो सिंगुलर होता है और ईएस वाला क्राइसिस प्लूरल होता है। जितने भी आईएस वाले वर्ड होते हैं जिनके एंड पे आईएस आता है, ये लेटिनाइज वर्ड है, इनके साथ ईएस लगाने से क्या होगा, ईएस लगाने से क्या होगा, वो प्लूरल बन जाएगा, और आईएस के साथ वो सिंगुलर होगा जी। उसके बाद है नेक्स्ट वाला जी, In order to secure the first copy of Al-Ghani, ये किताब थी, इसफहानी लिख रहा था, डिसेंडेंट ऑफ उमायद डायनेस्टी का एक जानशीन था। डिसेंडेंट का मतलब होता है सक्सेसर, इनहेरिटर। अब उमायद वाज देन कंपोजिंग इन ईरान में, अल-हकम सेंट द ऑथर 1000 दिनार, 1000 दिनार वहां भेजे। अब ये 1000 और 8000 जो है ना इस्तेमाल कर सकते हैं। क्या होगा जब 1000 सिंगल होगा तो फिर हम क्या यूज करेंगे, 8000 या 1000 दिनार्स। The general state of culture in Andalusia, अंदलस में reach such a high level, इस क्या होगा, बुलंदी तक पहुंच के that at time that, अब सच आ के बाद हमने क्या यूज करना, स्ट्रक्चर that का इस्तेमाल करते हैं। The distinguished Dutch scholar Dozy went so far as, so और as का इस्तेमाल करते हैं जब हमने एग्जाम्पल देनी हो। So far as to declare, जब हमने क्या होगा एम्फसिस करना हो तो हम क्या यूज करते हैं, सचा का इस्तेमाल करते हैं, उसके बाद दैट लगाते हैं। जब हमने एग्जाम्पल देनी हो तो फिर हम सच एज का इस्तेमाल करते हैं, और जब हमने एडजेक्टिव को क्वालिफाई करना हो तो फिर हमने सो का इस्तेमाल करते हैं। सो फार एज टू डिक्लेयर एंथुसियास्टिकली, कि वो इस हद तक वो उसने बड़े जोश खरोश के साथ फर्वेंटली ये अनाउंस किया दैट नियरली एवरीबॉडी कुड रीड एंड राइट, कि हर कोई यहाँ पे पढ़ लिख सकता है। ऑल दैट्स वन दिस व्हेन, ये तब की बात है व्हेन इन क्रिश्चियन यूरोप ओनली रूडिमेंट्स ऑफ लर्निंग वर नोन, अभी तक सिर्फ इब्तदा में ही लर्निंग मौजूद थी, एंड चीफली बाय अनयूज्ड फ्यू चर्चमैन, सिर्फ चंद जो है वो चर्चमैन थे जो लिखना पढ़ना जानते थे। जी बच्चों, नाउ कम टू द sentences, what will be that, 1000, 1000 होगा या 1000 होगा, क्योंकि 1000 यहाँ पे क्या है, 1 है जी। such a brave, अब यहाँ पे ब्रेव एडजेक्टिव है, तो जब आपने एडजेक्टिव लगाना हो तो फिर क्या लगाते हैं, सो ब्रेव दैट एवरीबॉडी लाइक्स। और अगर आपने सच्चा का इस्तेमाल करना है तो सच हम नाउन के साथ लगा सकते हैं, फिर आपको लगाना पड़ेगा सच अ ब्रेव पर्सन होगा। ठीक है जी। नेक्स्ट वाला devotedly, डिवोटेडली, क्योंकि प्रैक्टिस द सेशन ऑब्जेक्ट है, और ये उसका एडवर्ब है जो क्या होना चाहिए, वो डिवोटेडली हो जाएगा जी भाई। such a, अब यहाँ पे पर्सन है तो पर्सन के साथ हमने क्या, सो नहीं लगाएंगे, क्योंकि सो किसके साथ, सो एडवर्ब है तो किसके साथ लगेगा, एडजेक्टिव के साथ लगेगा जी। so sick, सो सिक होगा, सिक एडजेक्टिव है इसलिए उसके साथ हमने सो लगाना है जी भाई। क्या होगा, अ फ्यू
men हो जाएगा, entitled to be included. The aspects such that नहीं होगा, such as होगा, क्योंकि यहाँ पे एग्जाम्पल है और एग्जाम्पल के साथ हमने क्या लगाना है, एग्जाम्पल के साथ क्या यूज कर रहे हैं हम, सच एज यू आर डिस्कसिंग हो जाएगा. लेट्स सी जी, नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चंस. अल हकम ने प्रमोट कैसे किया स्कॉलरशिप को इन द किंगडम? जी, हु विल डू इट? इज इशफाक. Zartasha, Sara, Sania, anyone? Al-Hakim was a true scholar and a patron of learning. He was established 27 free schools in the capital. He expanded Cordova Mosque, which housed the university. He invited professors from the east and offered them handsome salaries. He collected 4 lakh books from all around the world. जी, ट्रू स्कॉलर इंफॉर्मेशन है, क्या होगा? अल हकम वाज अ ट्रू स्कॉलर. एस्टैब्लिश कौन कर रहा है? अल हकम कर रहा है. ही एस्टैब्लिश्ड हो गया, ही एक्सपेंडेड हो गया, और विच अभी मॉस्क की जगह पे है तो हाउस्ड पास्ट फॉर्म आ जाएगी. ही इनवाइटेड होगा प्रोफेसर्स, एंड ऑफर्ड हो जाएगा क्योंकि सेकंड फॉर्म है, और की कलेक्टेड फ्रॉम ऑल अराउंड द वर्ल्ड. उसके बाद कॉर्डोवा लाइब्रेरी पे नोट लिखना है जी. who will be there? जी, रुमैसा शबीर, मुबशरा अली, anyone? The Cordova Library consisted of 4 lakh books with their titles having catalogs of the book. They were enriched with the original manuscripts and copies of them. जी, द कॉर्डोवा लाइब्रेरी हमारा सब्जेक्ट है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं. कॉर्डोवा लाइब्रेरी कंसिस्टेड ऑफ 4 lakh books और इट हैड द कैटलॉग्स ऑफ द बुक्स वर क्या होगा 44, और इट वाज रिच विद ओरिजिनल मैन्युस्क्रिप्ट एंड कॉपीज ऑफ देम. उनके साथ जो ना वो भरा हुआ था, भरी हुई थी ये लाइब्रेरी. चलें जी, वन बाय वन करना है. सब्जेक्ट वो ऑब्जेक्ट दोनों बताने हैं. इजाज. सक्रीट्स सब्जेक्ट है. सोक्रेटिस. नहीं, इसमें इंफॉर्मेशन है, सॉरी. ये इंफॉर्मेशन है. सक्रीट्स वाज अ फेमस फिलोसोफर. जी, अब सोक्रेटिस जो है हमारा सब्जेक्ट है, और क्या होगा? फिलोसोफर होना ये इंफॉर्मेशन है. तो क्या बन जाएगा? इंफॉर्मेशन कब की है? वो पास्ट की है. तो क्या होगा? सोक्रेटिस वाज अ फेमस फिलोसोफर. जी, नेक्स्ट वाला अनिका शबीर. इंफॉर्मेशन दी हुई है. एथेंस इसमें सब्जेक्ट है, और रहता इसमें वर्ब है. एथेंस सीक्रेट इसमें सब्जेक्ट है. सीक्रेट लिव्ड इन एथेंस. अब आपने कहा सब्जेक्ट एथेंस है, तो एथेंस रहता था या सोक्रेटिस रहता था? सीक्रेट सब्जेक्ट है. सोक्रेटिस सोक्रेटिस सब्जेक्ट है, और वो क्या है? वो रहना है. एथेंस में क्या है जी? फिर सीक्रेट एडवर्ब ऑफ प्लेस. एडवर्ब प्लेस. शाबाश. अब रहना कौन सा टेंस है? पास्ट में आएगा. पास्ट इंडेफिनिट है क्योंकि रूटीन है पास्ट की. तो क्या होगा? ही लिव्ड इन एथेंस. जी, उसके बाद नेक्स्ट वाला सेंटेंस सी, आंसर शाहिद. The youth of Athens gathered around him and listened to him
carefully whatever he said. जी अब वन बाय वन बताते जाना, इसमें वर्ब कौन सा है, सब्जेक्ट कौन सा है। जी बच्चे इकट्ठे हो जाता verb, जी वर्ब एथेंस के नौजवान सब्जेक्ट, ठीक हो गया, इसके ऑब्जेक्ट उसके गिर्द और जो है ना वो ऑब्जेक्ट, गिर्द इसके मीनिंग में इजाफा कर रहा है। नहीं गिर्द जो है ना प्रेपोजिशन है, तो वो क्या होगा, वो इकट्ठे होने के मीनिंग में किस साथ लग रहा है, ये प्रेपोजिशन है, ये उसकी दोनों का रिलेशनशिप बता रहा है। ठीक है जी और जी शाबाश। तो क्या हो जाएगा, अब पहला सुनना verb, जी सुनना वर्ब, किसको वो सिक्राट्स को, और क्या नहीं नहीं वो किसको सुनते थे, जो वो कहता था, ये पूरी की पूरी क्लॉज एज अ ऑब्जेक्ट है। और बहुत गौर से क्या होगा, एडवर्ब ऑफ, सुनने के मीनिंग में इजाफा कर adverb, हाँ सुनने के, तो जो वर्ब के मीनिंग में इजाफा करे वो क्या होता है, एडवर्ब। adverb, एडवर्ब ऑफ कौन सा है, मैनर का एडवर्ब है, गौर से सुनते थे, कैसे सुनते थे। तो अब ये देखें वही रूटीन में सेंटेंस होंगे चल रहा है, तो अब सब्जेक्ट पहले लगाएंगे द यूथ ऑफ एथेंस, अब उसके बाद वर्ब आ जाएगा, इकट्ठे हो जाना, गैदर्ड और preposition अराउंड हिम, उसके गिर्द यानी सोक्रेटिस के गिर्द, एंड और लिसन टू, अब यहाँ पे वर्ब आ जाएगा, फिर लिसन टू व्हाट ही सेड, ये क्लॉज है जो वो कहता, व्हाट ही सेड, और कैसे लिसन goals, अटेंटिवली टू व्हाट ही सेड, उसके साथ जो भी कहता है उसको गौर से सुनते थे। नेक्स्ट वाला जी सेंटेंस करेगी आयशा जावेद। फातिमा मुबारक, फिजा इशफाक, इसमें सेक्रेट सब्जेक्ट है, सुक्रेटिस है नाम सभी में, सुक्रेटिस है, स्पेलिंग मिस्टेक हो, इस सुक्रेटिस, सुकरात जिसको आप कहते हैं जी। सब्जेक्ट है, और तलकीन करना वर्ब है, ठीक है, तलकीन करना और वर्ब हो गया, और और ये सुक्रेटिस आपका सब, ऑब्जेक्ट है, वेरी गुड, उन्हें ऑब्जेक्ट है जी। ऑब्जेक्ट है, और इसके आगे ही प्लीज देम टू स्पीक ट्रूथ एंड लीडर फॉर हिज लाइफ। अब ये जिंदगी गुजारना और सच बोलना, ये ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, यानी किसके मीनिंग में इजाफा कर रहा है, क्या होगा, उन्हें के मीनिंग में इजाफा कर रहा है, यानी ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट कहते हैं इसको। तो पहले सब्जेक्ट आ गया सोक्रेटिस, क्या होगा, एडवाइस देम, और बाकी इन्फिनिटिव है, बोलना गुजारना, तो क्या होगा, टू स्पीक ट्रूथ एंड लीड ट्रूथ एंड वाइज लाइफ। लीडर वेरी गुड लाइफ। जी। नेक्स्ट वाला जी करेगी रुमैसा, सनिया इफ्तिखार, सारा खालिद, एनीवन। जयशा खाविर। इस सेंटेंस के दो पार्ट हैं। पहला वाला कि बास लोग कहते तो यहाँ पे कहना वर्ब हो गया, और कौन कहते, लोग कहते। और इसका हो गया कि सम पीपल साइड। और जो सेकंड वाला पार्ट है उसके अंदर जो हमारे पास वर्ब है वो गुमराह करना है, और वो यहाँ पे सब्जेक्ट हो गया, और ऑब्जेक्ट लोगों को। और इसका हो गया कि some people said that he misguided the people. Some people said that he misguided the people, पहले सब्जेक्ट some people, फिर verb said that। अब ये दो क्लॉजेज हैं, इसमें कंजक्शन कौन सा है, के that, और he सब्जेक्ट, फिर verb misguided the people, उस लोगों को, अपने लोगों को वो क्या करता था, मिसगाइड करता था जी। बच्चे नेक्स्ट कौन करेगा जी, आयमा इकबाल। because his ideas were different from
فرام پیپل فرام دوز آف دا پیپل، لوگوں سے ہے یا لوگوں کے ان نظریات سے؟ From those of the peoples. اب یہاں پہ کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے؟ اس کے نظریات کے بارے میں، نظریات سبجیکٹ کے بارے میں اور انفارمیشن کیا ہے؟ مختلف تھے۔ مختلف تھے۔ اب یہاں پہ انفارمیشن کب کی ہے؟ پاس کی۔ تو کیا ہوگا؟ بیکاز ہز آئیڈیاز ور ڈفرینٹ فرام، کیا ہوگا؟ دوز آف دا، یعنی وہ نظریات اس کے لوگوں سے مختلف نہیں تھے، لوگوں کے نظریات سے مختلف تھے، اس لیے دوز آف دا پیپل ہوگا۔ جی اس کے بعد کیا ہوگا؟ جی جویریہ کیسر، مناہل عمران۔ People made a case on him. اس کو ہم کہتے ہیں بیٹا سو، کہتے ہیں سو کرنا، ٹھیک ہے، مقدمہ چلانا، وہ ہو گیا۔ سبجیکٹ کون سا ہے؟ لوگوں نے۔ آبجیکٹ کون سا ہے؟ اس پر ہو گیا آبجیکٹ۔ تو کیا ہوگا؟ دا پیپل سوڈ ہے، SUED، سوڈ۔ سوڈ کا مطلب ہوتا ہے مقدمہ چلانا۔ جی نیکسٹ سینٹینس سے کون کرے گی؟ ماہم نبی۔ یہاں پہ ہمارے پاس سبجیکٹ سقراط اور اس کے بعد انکار کر دیا، یہ ہوگا ہمارے پاس ورب، اور سچ بولنے سے باز رہنے سے یہ ہمارے پاس آگے اسے کوالیفائی کر رہے ہیں۔ باز رہنا تو کیا ہوگا؟ اس کا کمپلیمنٹ ہو گیا، ٹھیک ہے، تو کیا ہوگا؟ جی کمپلیمنٹ۔ he refused to avoid speaking truth آ جائے گا۔ اسپیکنگ ٹروتھ، ٹھیک ہے، اوائڈ اسپیکنگ ٹروتھ، اس سے اوائڈ کرنے سے اس نے انکار کر دیا۔ جی اس کے بعد نیکسٹ جی مریم اشرف۔ اسے موت کی سزا سنائے گی، سزا سنائے گی ہمارے پاس ورب ہے، موت کی آبجیکٹ ہے، اس سے سقراط۔ ہی واز سینٹینسڈ۔ اب یہ اسے کیا ہے؟ آبجیکٹ ہے، یہ سنایا جا رہا ہے اسے، تو اس کا مطلب ہے موت کی سزا بھی کیا ہے؟ یہ بھی آبجیکٹ ہو سکتا ہے، دو آبجیکٹ ہو گیا۔ سنانا کیا ہوگا؟ دو چیزیں سنائی اسے، اور موت کی سزا ایک ڈائریکٹ آبجیکٹ ہے اور ایک انڈائریکٹ آبجیکٹ ہے، جو میں نے آپ کو لیکچر بھی دیا تھا پریویسلی، اس میں ڈیٹیل کے ساتھ اس کو ڈسکس کیا گیا ہے۔ تو دو آبجیکٹ ہوتے ہیں، جب ایک ڈائریکٹ آبجیکٹ ہوتا ہے جس کے بغیر سینٹینس ایگزسٹ نہیں کر سکتا، اور ایک انڈائریکٹ آبجیکٹ ہے جس کے بغیر سینٹینس ایگزسٹ کر سکتا ہے۔ تو کیا ہوگا؟ ہی، اب پیسو وائس ہے تو پیسو وائس میں آبجیکٹ پہلے لگاتے ہیں۔ ہی واز سینٹینس ٹو ڈیتھ ہو گیا۔ جی نیکسٹ والا سینٹینس سی who will do زائمہ روزبہ، اینی ون؟ جویریہ کیسر۔ اسے زہر کا پیالہ پینے کی سزا دی گئی، یہ انفارمیٹیو سینٹینس ہے، جی یہ انفارمیٹیو سینٹینس نہیں ہے، سزا دی گئی اس میں ورب ہے، اور اس سے اس میں سقراط ہے، وہ یہاں پہ سبجیکٹ ہے۔ سقراط نے دی تھی یا سقراط کو دی تھی؟ سقراط کو دی گئی۔ سقراط کو دی گئی تھی؟ جی سقراط کو دی گئی تھی تو پھر سبجیکٹ ہوگا آبجیکٹ ہوگا؟ آبجیکٹ ہے۔ جی نیکسٹ۔ اور یہاں پہ ورب ہے، کیا؟ یہاں پہ سزا دی گئی ورب ہے، اس سے آبجیکٹ ہے، اور اسے زہر کا پیالہ، زہر کا پیالہ یہاں پہ ہے پینا، پورا ہے، زہر کا پیالہ پینا، یہ کیا ہوگا؟ کمپلیمنٹ ہے، تو کیا بنے گا؟ کمپلیمنٹ ہے۔ جب پیسے وائس سے تو پھر کیا بنے گا؟ sentenced to drink. اب سینٹینس اس نے کیا یا سینٹینس کیا گیا؟ He was sentenced He was sentenced to drink the bowl of poison. The bowl of poison. جی جسے اس نے ہنسی خوشی قبول کر لیا۔ جی سمیرا۔
کون کرے گا؟ which he accepted happily. جی کم آن. جس اس نے ہنسی خوشی پی کر موت کو گلے لگا لیا، وہ اب کیا ہوگا؟ پینا اور موت کو گلے لگانا. جی مین ورب کون سا ہے؟ گلے لگانا. گلے لگانا ورب. کون گلے لگا رہا؟ سبجیکٹ بتائیں. اس کون ہے وہ؟ کیا ہوگا؟ سبجیکٹ سوکریٹس ہے. کس کو گلے لگا لیا؟ موت کو گلے لگا لیا. موت آبجیکٹ کو. ہوگا. اور ہنسی خوشی پی کر یہ کیا ہوگا؟ کیسے گلے لگایا؟ ایڈورب مینر ہے لیکن ورب کے ساتھ ہے، جو ہم کس کے ساتھ یوز کرتے ہیں؟ وہ فورتھ فارم کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. کم آن کیا بنے گا؟ وچ ہی سبجیکٹ ہو گیا، پھر گلے لگا لینا. کیا ہوگا؟ گلے لگانے کا مطلب کیا ہے؟ وہ فوت ہو گیا. یا وچ ہی کیا ہوگا؟ جسے اس نے ہنسی خوشی قبول کر، بلکہ اس نے ہی embraced یا ڈیتھ کیسے؟ happily. آفٹر ڈرنکنگ اٹ ہیپیلی. ہمیں اس بات کے اختیار کر کے امر ہو جانا چاہیے. جی کون کرے گا اسے؟ عائشہ افتخار. اس میں امر ہو جانا چاہیے ورب ہے. ہو جانا ورب ہے. ہمیں سبجیکٹ ہے اور اس عادت کو آبجیکٹ ہے. نہیں، امر ہو جانا، ہونا ورب ہے. امر ہونا، امر جو ہے یہ کیا ہے؟ آبجیکٹ ہے. یعنی ہو جانے کا آبجیکٹ کیا ہوتا ہے؟ وہ ایڈجیکٹو ہوتا ہے. ایڈجیکٹو کمپلیمنٹ ہوتا ہے کیونکہ ہو جانا بذات خود کیا ہے؟ ٹو بی ورب ہے. تو پھر اس کے بعد ہم نے امر ہونا کیا ہوگا؟ ایڈجیکٹو ہو جائے گا. اور باقی کیسے ہونا ہے؟ یہ عادت اختیار کر کے. یہ کیا ہوگا؟ ایڈورب آف کون سا ہو گیا؟ کس سوال کا جواب ہے؟ ایڈورب آف مین. ایڈورب آف کہ مینر کیسے ہوا؟ جی تو کیا بنے گا سینٹینس؟ We should be eternal by adopting these habits. We should be eternal by adopting this habit. تاکہ اگلا بھی کریں، کمپلیٹ کریں اسے. تاکہ اس میں کنجکشن ہے اور جی دوسری پارٹ میں یاد رکھیں ورب ہے اور لوگ سبجیکٹ کیا ہوگا؟ لوگ. اور کیا ہوگا؟ کس کو؟ لوگ سے. سکریٹس کی طرح. ہمیں یاد رکھیں کیا ہوگا؟ آبجیکٹ ہو جائے گا. تو سو دیٹ پیپل may remember us like کیا ہو جائے گا؟ سوکریٹس ہو جائے گا. This was all about today's lecture. And this was all about. If you have any question, you can ask.